Assalamu alaikum. In the previous lecture, we have discussed about the scientific management theory. Now, today, we are going to discuss the general administrative theory of management that was presented by Henry Fayol. Henry Fayol believed that the practice of management was distinct from other organizational functions. According to Henry Fayol, जिस तरह ऑर्गेनाइजेशन के अंदर डिफरेंट फंक्शंस परफॉर्म हो रहे होते हैं, जस्ट लाइक मार्केटिंग फंक्शन, HR, अकाउंटिंग फंक्शंस, तो मैनेजमेंट जो है वो एक डिस्टिंक्ट फंक्शन के तौर पर नजर आनी चाहिए. देयर मस्ट बी अ मैनेजमेंट पार्ट which will oversees the different functions of the organization. He also developed 14 principles of management that apply to all the organization in different situations. अगर हम देखें तो दुनिया में जहाँ जहाँ भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं वहाँ पे ये 14 प्रिंसिपल्स कहीं ना कहीं हमें अप्लाई होते हुए नजर आ रहे हैं. आइए देखते हैं. फर्स्ट प्रिंसिपल है डिवीजन ऑफ वर्क. डिवीजन ऑफ वर्क मीन, जैसा कि हमने साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरी में भी पढ़ा कि लेबर या वर्कर्स और मैनेजर के दरमियान वर्क को डिवाइड कर दिया जाना चाहिए. तो डिवीजन ऑफ वर्क मीन एक ही ऑर्गेनाइजेशन के अंदर डिफरेंट लोगों में जो डिफरेंट टास्क्स हैं वो डिवाइड कर दिए जाने चाहिए. ये ना हो रहा हो कि एक ही टास्क डिफरेंट लोग परफॉर्म कर रहे हों. That we can say there should not the duplication of work, duplication of tasks नहीं होना चाहिए. सेकंड जो प्रिंसिपल हेनरी फ्योल ने पेश किया, दैट वाज द अथॉरिटी. अथॉरिटी किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर हर पोजीशन जो मैनेजरियल है होगी, उसके पास कोई ना कोई अथॉरिटी होगी, देन ही वो किसी को ओवरसी कर सकेगा, किसी को कोऑर्डिनेट करेगा, तभी वो कोई ना कोई डिसीजन भी ले सकेगा. तो अकॉर्डिंग टू हेनरी फ्योल सेकंड प्रिंसिपल उसने दिया कि अथॉरिटी भी होनी चाहिए ऑर्गेनाइजेशन के अंदर किसी न किसी स्टेज के ऊपर. जैसा कि यहाँ पे नज़र आती है, टॉप मैनेजमेंट के पास डिफरेंट अथॉरिटीज़ हैं, मिडिल मैनेजमेंट के पास डिफरेंट है, फर्स्ट लाइन मैनेजर के पास भी अथॉरिटी है. जो लोगों को परफॉर्म इम्प्लीमेंटेशन करवा रहे हैं तो कहीं ना कहीं डिसीजन भी लेने होते हैं, तो अथॉरिटी वहाँ पे यूज़ होगी. नंबर 3 है डिसिप्लिन. डिसिप्लिन मीन देयर मस्ट बी रेगुलरिटी एंड पंक्चुअलिटी. अगर ऑफिस का टाइम 8 बजे का है तो एम्प्लॉइज, वर्कर्स, मैनेजर्स सबको 8 बजे पहुंचना चाहिए और 4 बजे तक काम करना है. ये नहीं है कि 8 से 4 ऑफिस तो गए हैं लेकिन काम नहीं किया जा रहा. दैट मीन देयर शुड बी डिसिप्लिन्ड इन एवरी ऑर्गेनाइजेशन. अगर डिसिप्लिन नहीं है तो ऑर्गेनाइजेशन में फिर डिफरेंट लड़ाइयाँ ही होंगी. अगर हर बंदा अपने काम में लगा हुआ है, मर्जी से कोई आ रहा है, मर्जी से जा रहा है, तो अकॉर्डिंग टू हेनरी फ्योल डिसिप्लिन मस्ट होना चाहिए. नंबर 4 हेनरी फ्योल ने ये कहा यूनिटी ऑफ कमांड. यूनिटी ऑफ कमांड का मतलब ये है कि जो बॉस है वो एक ही होना चाहिए. ये नहीं है कि मैं दो बंदों को, दो बॉस को डिफरेंट रिपोर्ट करूं, तो ये पॉसिबल नहीं होगा. तो हर जो वर्कर है उसका एक ही बॉस हो, वो आगे अपने बॉस को रिपोर्ट करे. दैट मीन यूनिटी ऑफ कमांड. नंबर 5 है जी यूनिटी ऑफ डायरेक्शन. यूनिटी ऑफ डायरेक्शन मीन्स कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर डिफरेंट टास्क जो है वो परफॉर्म हो रहे होते हैं एक ही वक्त में, और उनका मकसद जो है वो ऑब्जेक्टिव, गोल्स एक ही होगा. तो यूनिटी ऑफ डायरेक्शन मीन्स सबके जो गोल्स हैं, सबके जो टास्क हैं वो एक ही डायरेक्शन की तरफ जा रहे हों, ताकि जो ऑर्गेनाइजेशन की टॉप मैनेजमेंट ने जो गोल सेट किए थे वो अचीव करना मकसद हो, वही अचीव हो रहे हों. यूनिटी ऑफ डायरेक्शन. इसके बाद आता है जी सब ऑर्डिनेशन ऑफ इंडिविजुअल इंटरेस्ट टू द जनरल इंटरेस्ट. इंडिविजुअल इंटरेस्ट मीन फॉर एग्जाम्पल मैं किसी ऑर्गेनाइजेशन में जॉब कर रहा हूँ, तो जो मेरी सैलरी मुझे महीने के बाद मिलती है दैट इज माई इंडिविजुअल इंटरेस्ट. और जनरल इंटरेस्ट मीन जो टास्क
جو کام مجھے کیا گیا ہے پرفارم کرنے کے لیے وہ کرنا از دا جنرل انٹرسٹ. تو یہ نہیں ہونا چاہیے کہ میں اپنی انٹرسٹ کو پریفر کروں ود رسپیکٹ ٹو جنرل انٹرسٹ. جو آرگنائزیشن نے مجھے رسپانسبلٹیز دی ہیں ان کو میں اپنا ایفرٹ لگاؤں اچیو کرنے میں. دیٹ شوڈ بی سب آرڈینیشن آف انڈیویجول انٹرسٹ ٹو دا جنرل انٹرسٹ. نمبر 7 ہے جی ریمونریشن. ریمونریشن مین کہ جب کسی کو آپ نے ہائر کیا ہے کسی ورکر کو کسی بھی لیول پہ تو اس کو اس کا معاوضہ بھی دیا جائے. ناٹ اونلی دا سیلری بٹ اگر آپ اس سے ایکسٹرا ٹائم لگا رہے ہیں, اوور ٹائم 4 بجے چھٹی ہونی تھی وہ 6 بجے تک بیٹھا کام کر رہا ہے تو ہی مسٹ بی ریمونریٹڈ, اس کا وہ اوور ٹائم بھی دیا جائے. نمبر 8 پہ ہنری نے یہ کہا کہ جناب سینٹرلائزیشن بھی ہونی چاہیے. سینٹرلائزیشن مینس there must be a single point where decision making is being made. That means اگر جس طرح ایک ہیڈ آفس ہو کسی آرگنائزیشن کے اندر تو اسی سے پوچھ کر ہی ڈیسیجن لیے جا رہے ہوں. ایک لیول پہ تو مینیجر خود ڈیسیجن لے لیکن ایک لمٹس بنی ہو جہاں سے ایک ہی ڈائریکشن سے ایک ہی جگہ سے آپ سارے کے سارے ڈیسیجن جو ہے وہ لے رہے ہوں. دیٹ از کالڈ سینٹرلائزیشن. نمبر 9 ہے اسکیلر چین. اسکیلر چین مین دیر مسٹ بی اے ہیرارکی. جس طرح اوپر ٹاپ مینیجر ہے, مڈل مینیجر ہے, لوور مینیجر ہے, پھر سے نیچے ورکرز ہیں. دیٹ از کالڈ آرگنائزیشن چین. دیٹ از کالڈ آرگنائزیشن ہیرارکی. تو اسکیلر چین مین کہ کمپنی کے اندر آرگنائزیشن کے اندر ہیرارکی ہونی چاہیے کہ ایک بندہ دوسرے کو رپورٹ کر رہا ہے, وہ کسی اور سینئر کو رپورٹ کر رہا ہے. اس کو ہیرارکی کہا جائے گا. نمبر 10 ہے جی آرڈر. آرڈر جو ہے آرڈر 2 طرح کا ہوتے ہیں, فزیکل آرڈر, سوشل آرڈر. جس طرح فزیکل آرڈر مین کہ آپ کے آفس کے اندر کمپیوٹر پڑے ہوئے ہیں, چیئرز ہیں, ٹیبلز ہیں, وہ ایک ترتیب میں پڑے ہوئے ہیں, آرڈرز میں پڑے ہوئے ہیں, جس کو کہتے ہیں فزیکل آرڈر. اور سوشل آرڈر مین کہ آپ جو وہاں پہ کام پرفارم کر رہے ہیں وہ کس طریقے سے ہے, اس کے اندر بھی کوئی ترتیب ہونی چاہیے, اس کے اندر بھی ارینجڈ ہونا چاہیے. جس طرح اسمبلی لائن ہوتی ہے کہ ایک کام ہو رہا ہے اس کے بعد اس کا دوسرا ہو رہا ہے, ایک ترتیب چل رہی ہے. تو آرڈر فزیکل بھی ہونا چاہیے, سوشل آرڈر بھی نظر آنا چاہیے. 11 پہ ہنری فیول نے یہ کہا کہ ایکویٹی ہونی چاہیے. ایکویٹی جس طرح ایک امپلائی ہے بڑا لوور کلچر سے ہے تو یہ نہیں ہے کہ اب اس کی سیلری آپ کم کر دیں, کہ ایکویٹی ہونی چاہیے. ایکول مطلب آپ اس کو مساوی رائٹس سب کے ساتھ ایک جیسا. یہ نہیں ایک کو زیادہ بونس دے دیں ایک کو کم دے دیں, یہ نہیں ہے کہ ایک کو آپ پروموٹ کر دیں دوسرے کو نہ کریں. تو ایکویٹی نظر آنی چاہیے کمپنی کے اندر, سب کے ساتھ ایک جیسا سلوک کیا جا رہا ہے. اس کے بعد نمبر 12 پہ ہے جی اسٹیبلٹی آف ٹینور آف پرسونل. اسٹیبلٹی آف ٹینور مینس کہ اگر آپ نے ایک امپلائی کو 1 سال کے لیے ہائر کیا ہے تو یہ نہ ہو کہ تیسرے دن اس سے کوئی غلطی ہو گئی ہے تو آپ سے کہے بس تمہیں اب فارغ کیا جا رہا ہے. تو وہ اگر ٹھیک کرنے کی بھی کوشش بھی کرے گا تو وہ نہیں کر سکے گا, کیونکہ اس کے پاس اس کو اپنے ٹینور کی اسٹیبلٹی نظر نہیں آ رہی. تو وہ اسی اسٹریس میں ہی اگلے دن بہتر پرفارم کبھی بھی نہیں کر سکے گا. تو اسٹیبلٹی آف ٹینور مین کہ اس کو پتا ہو کہ میں 1 سال کے لیے ہوں, میں نے یہاں محنت کرنی ہے, اور اگر میں صحیح پرفارم کروں گا تو میں آگے نیکسٹ ٹینور کے لیے بھی ہائر کیا جا سکتا ہوں. تو اسٹیبلٹی آف ٹینور ہونی چاہیے تاکہ امپلائیز جو ہے وہ اس اسٹیبلٹی کے ساتھ, اس ریگولیرٹی کے ساتھ, پنکچولیٹی کے ساتھ, موٹیویشن کے ساتھ پرفارم کرتے ہوئے نظر آئیں گے. تو اگر ان کو پتہ ہی نہیں کہ میں آج ہوں کل پتہ نہیں ہونا ہے کہ نہیں ہونا تو وہ کبھی بھی موٹیویٹڈ اور کمٹمنٹ شو نہیں کرے گا. نمبر 13 پہ ہے جی انیشیٹو. انیشیٹو مین کہ اگر آپ چاہتے ہیں کمپنی کے اندر انوویشن آئے, کریٹیوٹی آئے, تو انیشیٹو لینا بھی آپ نے امپلائیز کو رائٹ دینا ہے کہ وہ انیشیٹ بھی لیں, اپنے لیول تک ڈفرینٹ انیشیٹو لیں, تبھی کمپنی کے اندر آپ انوویشن اور نئے آئیڈیاز جو ہے وہ گین کر سکتے ہیں. لاسٹ جو دیا پریزنٹ کیا جو پرنسپل تھا وہ ہے اسپرٹ ڈی کارپس. اسپرٹ ڈی کارپس کا مطلب یہ ہے کہ کارپس کہتے ہیں جو
दस्ता होता है, फौज का दस्ता जो है, तो एस्पिरिट डी कॉर्प्स स्पिरिट होना चाहिए, लोगों के अंदर मिलजुल कर इकट्ठे होकर काम करने का जज्बा होना चाहिए, टीम वर्क नज़र आए, लोग मोटिवेटेड नज़र आए, लोग जो है वो एक टीम शक्ल में ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करते हुए नज़र आए, लोगों के अंदर एक मोराल जो है उनका इस तरह नज़र आए कि वो बड़े आपस में मिलजुल कर कंपनी की ग्रोथ के लिए काम कर रहे हैं, कंपनी की ग्रोथ नज़र आए, दैट मीन कि वो भी खुश हो, उनको भी ग्रोथ मिलेगी। तो एस्पिरिट डी कॉर्प्स का मतलब ये है कि स्पिरिट के साथ लोग मिलजुल कर काम करते हुए नजर आए। ठीक है जी, इसके साथ ही हम इस लेक्चर को एंड करते हैं। सी यू सून इन द नेक्स्ट लेक्चर। थैंक यू वेरी मच।